क्या आपने कभी सोचा है कि मौला अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और उनकी विलायत में आखिर ऐसा क्या राज है कि सदियां गुजर जाने के बावजूद लाखों दिल आज भी उनके नाम पर धड़कते हैं। क्या विलायत सिर्फ एक अकीदा है? क्या ये सिर्फ तारीख के चंद और आंख में महफूज एक बाब है, या फिर ये एक जिंदा हकीकत है, एक ऐसा नूर जो आज भी बास दिलों में उतरता है? और अगर वाकई विलायत दिल में उतर जाए तो इंसान के अंदर क्या बदलता है? आज की गुफ्तगू महज मालूमात नहीं, ये एक रूहानी सफर है, एक ऐसी जुस्तजू जो हमें ज़ाहिरी दुनिया से उठाकर दिल की उस वादी में ले जाती है जहां अहले मार्फत सदियों से एक ही नाम की खुशबू महसूस करते आए हैं, मौला अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम। वो नाम जिसे बाज लोग तारीख का अजीम किरदार कहते हैं और बाज लोग हिदायत का दरवाज़ा, लेकिन अहले दिल कहते हैं अली एक नाम नहीं, एक रास्ता है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, अगर आप पहली दफ़ा दास्तान उर्दू पे आए हैं और ऐसी ही मार्फत भरी वीडियोस पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि हम हर रोज़ आपके लिए ऐसी ही नायाब वीडियोस लेकर आते हैं। आएं अपने मौजू की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुनिया इल्म को किताबों में तलाश करती है, मगर अहले फ़क्र कहते हैं कि कुछ उलूम किताबों से नहीं मिलते, वो दिल से दिल तक मुंतकिल होते हैं। इसीलिए औलियाए कराम ने हमेशा इल्म और विलायत में फ़र्क बयान किया। इल्म वो है जो ज़ुबान पर आ जाए और विलायत वो है जो दिल में उतर जाए। इल्म इंसान को मालूमात देता है, मगर विलायत इंसान को बदल देती है। यही वजह है कि तारीख में बेशुमार उलमा गुजरे, मगर हर आलिम वली ना बन सका। अहले मार्फत कहते हैं कि विलायत महज इबादत की कसरत का नाम नहीं, और ना ही ये ज़ाहिरी शोहरत या मनसब का नाम है। ये एक अता है, एक ऐसी अता जिसे रब ताला अपने खास बंदों के दिलों में उतारता है। वो बंदे जो अपने आप को खो देते हैं और अपने रब को पा लेते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका पर नजर डालें तो हमें शुजाअत भी मिलती है, अदल भी मिलता है, इल्म भी मिलता है और फ़क्र भी मिलता है। शायद इसीलिए सदियों से रूहानी सलासल का एक बड़ा हिस्सा अपने रूहानी सिलसिले को मौला अली अलैहिस्सलाम तक पहुंचाता है, क्योंकि उनके नज़दीक मौला अली अलैहिस्सलाम सिर्फ एक शख्सियत नहीं थे, बल्कि एक बातनी दरवाज़ा है, हिकमत का दरवाज़ा, मार्फत का दरवाज़ा और कुर्बे इलाही का दरवाज़ा। लेकिन सवाल ये है कि मौला अली अलैहिस्सलाम के बाद इस नूर को सबसे पहले किन लोगों ने अपने दिलों में संभाला? तारीख हमें चंद ऐसे नामों से आशना करती है जिन्हें अहले दिल खास एहतराम से याद करते हैं। उनमें एक अजीम नाम हजरत सलमान फारसी का है, एक ऐसे शख्स जिसने सच की तलाश में अपना वतन छोड़ा, अपना आराम छोड़ा और बरसों तक हक की तलाश में भटकता रहा। आखिरकार जब उसे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत नसीब हुई तो उसकी तलाश मुकम्मल हुई और फिर ऐसा मुकाम मिला कि उन्हें अहले बैत में शुमार किए जाने का शरफ हासिल हुआ। ये महज एजाज नहीं था, ये इस बात की अलामत थी कि सच्ची तलाश इंसान को कहां तक पहुंचा सकती है। फिर हजरत कंबर का जिक्र आता है। बज़ाहिर वो खादिम थे, लेकिन अहले मार्फत कहते हैं कि बाज़ औक़ात खिदमत इंसान को वहां पहुंचा देती है जहां बड़े बड़े दावे नहीं पहुंचा सकते। कंबर की जिंदगी वफादारी, मोहब्बत और फ़क्र की तस्वीर थी। उन्होंने दुनियावी अजमत नहीं चाही, मगर रूहानी तारीख में उनका नाम जिंदा हो गया। और फिर हजरत कुमैल बिन ज़ियाद, जिन्हें राज़दारे मौला अली अलैहिस्सलाम कहा जाता है, वो सवाल करते थे और मौला अली अलैहिस्सलाम जवाब देते थे। वो सीखते थे और मौला अली अलैहिस्सलाम उन्हें हिकमत के दरवाजे दिखाते थे। उनके नाम से मंसूब दुआए कुमैल आज भी लाखों दिलों को रुलाती है, क्योंकि वो सिर्फ अल्फाज नहीं, एक टूटे हुए दिल की पुकार है। लेकिन यहाँ एक और सवाल पैदा होता है, अगर विलायत इतनी अजीम चीज है तो फिर इसका रास्ता क्या है? अहले फ़क्र का जवाब बहुत मुख्तसर है, इश्क, आजिज़ी और फ़क्र। वो कहते हैं कि विलायत बाजारों में नहीं मिलती, ये किताबों के अंबार से भी नहीं मिलती। ये वहां उतरती है जहां इंसान अपने नफ्स के गरूर को तोड़ देता है, जहां दिल टूट जाता है और फिर उसी टूटे हुए दिल में नूर दाखिल होता है, क्योंकि भरा हुआ बर्तन कुछ कबूल नहीं करता और खाली बर्तन ही भर सकता है।
شاید اسی لیے بہت سے اولیاء کرام نے گمنامی کو شہرت پر ترجیح دی۔ وہ لوگوں کی نگاہوں سے دور رہے مگر رب کی نگاہ میں قریب ہوتے گئے۔ آج کے دور میں جب ہر شخص دکھائی دینا چاہتا ہے، اہل دل ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ رب کے مقبول بندوں کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ اپنی نمائش نہیں کرتے۔ وہ اپنے بارے میں کم بولتے ہیں اور اپنے رب کے بارے میں زیادہ۔ وہ دعوے نہیں کرتے، خدمت کرتے ہیں۔ وہ شہرت نہیں مانگتے، قبولیت مانگتے ہیں۔ اولیاء کی روایات میں ابدال، اوتاد، غوث، قطب، قلندر جیسے تصورات ملتے ہیں۔ ان روایات کے مطابق بعض نیک بندے ایسے ہوتے ہیں جو دنیا کی توجہ کا مرکز نہیں ہوتے، لیکن اپنے اخلاص اور دعا کے ذریعے خیر کا سبب بنتے ہیں۔ ان کے نام شاید لوگوں کو معلوم نہ ہوں مگر ان کا اثر لوگوں کی زندگیوں میں موجود ہوتا ہے۔ اہل نظر کہتے ہیں، اگر تم کسی شخص کو دیکھو جو طاقت رکھتا ہو مگر تکبر نہ کرے، جو علم رکھتا ہو مگر فخر نہ کرے، جو دکھ میں صبر کرے اور خوشی میں شکر، تو اس کے بارے میں جلدی فیصلہ مت کرو۔ ممکن ہے اس کے دل میں وہ خزانہ موجود ہو جس کا اندازہ تمہیں نہ ہو۔ پیارے ناظرین، ولایت کی سب سے بڑی نشانی کرامت نہیں، اصل نشانی تبدیلی ہے، اندر کی تبدیلی۔ جب ولایت دل میں اترتی ہے تو انسان دوسروں کو بدلنے سے پہلے خود بدلتا ہے۔ اس کی زبان نرم ہو جاتی ہے، اس کا دل وسیع ہو جاتا ہے، اس کی آنکھوں میں رحم آ جاتا ہے، اس کے رویے میں عاجزی آ جاتی ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کا تعلق اپنے رب سے مضبوط ہو جاتا ہے۔ پھر وہ لوگوں کی تعریف کا محتاج نہیں رہتا، کیونکہ اسے اپنے رب کی رضا کافی لگنے لگتی ہے۔ اس مقام پر پہنچ کر انسان کو سمجھ آتا ہے کہ اصل جنگ دوسروں سے نہیں تھی، اصل جنگ اپنے نفس سے تھی، اور اصل فتح بھی کسی میدان میں نہیں، دل کے اندر حاصل ہوتی ہے۔ شاید یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب ولایت دل میں اترتی ہے، جب غرور جل جاتا ہے، جب خود پسندی پگھل جاتی ہے، جب انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھنا چھوڑ دیتا ہے، اور جب بندہ اپنے رب کے سامنے واقعی جھک جاتا ہے۔ تب اسے معلوم ہوتا ہے کہ طاقت عاجزی میں ہے، عظمت خدمت میں ہے، اور قرب الہی اخلاص میں ہے۔ داستان اردو کے معزز دوستو، آج کی گفتگو کا خلاصہ شاید صرف ایک جملے میں بیان کیا جا سکتا ہے۔ ولایت کا تاج سر پر نہیں رکھا جاتا، دل میں اتارا جاتا ہے۔ لہٰذا اگر ہم واقعی ولایت مولا علی علیہ السلام کی خوشبو محسوس کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں صرف نام لینے پر اکتفا نہیں کرنا ہوگا۔ ہمیں عدل سیکھنا ہوگا، عاجزی سیکھنی ہوگی، علم کے ساتھ ادب سیکھنا ہوگا، اور محبت کے ساتھ خدمت سیکھنی ہوگی، کیونکہ یہی وہ صفات ہیں جنہوں نے عام انسانوں کو غیر معمولی بنا دیا۔ اختتام سے پہلے ایک دعا: یا اللہ ہمارے دلوں کو تکبر سے پاک فرما، ہمیں سچ کی پہچان عطا فرما، ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما جو تیری رضا کا سبب بنے، اور اگر تیرے مقرب بندوں کے قدموں کی خاک میں بھی کوئی خیر ہے تو ہمیں اس خیر سے محروم نہ فرما، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو محبت، اخلاص اور عاجزی کے راستے پر چلتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، شاید وقت کا کوئی نیک بندہ، کوئی گمنام ولی، کوئی خاموش درویش آج بھی ہمارے درمیان موجود ہو، مگر ہم اسے اس لیے نہ پہچان سکیں کیونکہ ہم نے عظمت کو شہرت میں تلاش کیا اور عظمت خاموشی میں چھپی ہوئی تھی۔ میرا نام ہے اعزاز کاظمی اور آپ دیکھ رہے ہیں داستان اردو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں، کیونکہ ہم ہر روز آپ کے لیے ایسی ہی ویڈیوز لے کر آتے ہیں۔